मोहतशम तरीन ख़वातीन और हज़रात, मुल्क में ना तो कोरोना पीछे हटने को तैयार है और ना ही पीडीएम की जो जमातें हैं वो अपनी मूवमेंट थोड़ी देर के लिए डिले करने के लिए वो भी तैयार नहीं है। और हुकूमत है वो अपनी अलहदा से एक डायरेक्शन बनाए हुए है और वो कहती है कि जी ये मेरी डायरेक्शन ठीक है, आप इस पे काम करें। और अपोजिशन जमात कहती है कि जी गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ बिल्कुल ठीक नहीं हैं, ये 22 करोड़ अवाम के साथ ये खेल खेल रहे हैं, हमारी मूवमेंट से किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होता और ये सिर्फ़ और सिर्फ हुकूमत के ऐसे दिखावे के प्रोग्राम हैं और हुकूमत जो है वो हमारी तहरीक से डर के कोरोना की आड़ ले रही है। तो इसी सिलसिले में गुफ्तगू करेंगे। मुझे फैसलाबाद से ज्वाइन कर रही हैं नजफ ज़िया वड़ाई साहब, पाकिस्तान पीपल पार्टी से उनका ताल्लुक़ है। और कोटद्दू से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं चौधरी रऊफ़ रहमान साहब, उनका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। नजफ ज़िया साहब, सबसे पहले आपसे प्रोग्राम शुरू करूँगा। ये कुछ देर के लिए भी इसको डिले नहीं किया जा सकता अपनी मूवमेंट को? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतशम भाई, आपका शुक्रिया, आपने हमें मौका दिया इस टॉपिक पे बोलने के लिए। सर देखें, चूँकि ये सिनेरियो हमारी मूवमेंट का पहले ही आज से तकरीबन 1-1.5 माह पहले चल चुका था। हमारे पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में भी पार्टिसिपेट किया। तो अब चूंकि सिनेरियो ऐसा बना हुआ है कि हम लोग अब पीछे नहीं हट सकते, चूंकि अगर हम नो डाउट इस वक्त मुल्क की में जो कोरोना की लहर चल रही है वो एक डेंजरस जोन में है। पर अब क्या करें, जो पाकिस्तान को जो ये सबसे बड़ा कोरोना जिसको आम इमरान न्याजी कहते हैं, ये किसी कोरोने से कम है। तो इस कोरोने से फाइट करने के लिए तो हमें कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा ना जी। तो हम इस चीज़ से पीछे नहीं हट सकते इंशाल्लाह ताला। बाकी जो हमारी क़यादत अभी तक, चूँकि हमारे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को भी इसकी शिकायत हो चुकी है, तो अभी तक हमें कायद का यही आर्डर है कि जी आप मुल्तान में पार्टिसिपेट करें, तो इंशाल्लाह ताला हम भरपूर शिरकत करेंगे। नहीं, आपको मूवमेंट से तो कोई नहीं रोक रहा ना जी, आप मूवमेंट ना करें। लेकिन अगर इस अपनी जो आपकी जो 1.5 महीने पहले की बकौल आपकी जो तहरीक आपके लीडर ने फाइनल की हुई है, वो उस पर तो किसी को वो नहीं है कि आप जलसे करें, जुलूस करें। लेकिन ये करंट सिचुएशन को देख के इसको महीने 2 महीने के लिए पोस्टपोन किया जा सकता है। जैसे आप खुद फरमा रहे हैं कि नहीं ये इस हालात बड़े ख़राब हैं, इवन कि आपके लीडर नहीं बिलावल साहब का भी कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आ गया हुआ है और वो फरमा रहे हैं कि जी मैं वीडियो लिंक के थ्रू खिताब करूंगा। तो क्या ये बेहतर नहीं था कि जी वो आवाम को भी कहते कि वो भी घरों में महफूज बैठें और मैं टीवी पे खिताब कर लूँगा, करोड़ों लोगों आवाम उसका मूवमेंट के बारे में जो उसमें बयान जलसे में देना है, 50,000 या 1 लाख या 5 लाख या 20 लाख लोगों को देना है, तो वो तो सिर्फ जलसे में 20 लाख लोग, ज़्यादा से ज़्यादा 50 लाख लोग इकट्ठे कर लेंगे आप। तो वीडियो लिंक के थ्रू अगर वो टीवी पे खिताब करते हैं तो करोड़ों लोगों ने सुनना है उनके खिताब को। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है? मोहतशम भाई देखें, जैसे कि अगर हम एसओपी के साथ चलें ना, तो एसओपी के साथ अगर इस चीज़ को मैनेज किया जाए तो कोई मुश्किल बात नहीं है। जैसा कि अब देखें कि जो हमारे शादी की इन्होंने इजाज़त दी है गवर्नमेंट ने ओपन एयर में, तो जलसा भी ओपन एयर में ही होना है। तो ओपन एयर में इंशाल्लाह ताला मास्क का इस्तेमाल किया जाएगा, सैनिटाइज़र के भी इस्तेमाल किए जाएंगे। तो इंशाल्लाह ताला जैसे मैंने आपको कहा है कि देखें, ये जो हमारी मूवमेंट है, इस मूवमेंट में हम अपने कायद के इशारे पे हैं। वो तो आपको पता है कि जो नारा होता है कि कायद तेरा तेरा एक सॉरी, आवाज़ वापस आ रही है, आवाज़ मुझे वापस आ रही। अच्छा। मोहतशम जी भाई आवाज़ आ रही? जी जी, आवाज़ आ रही है, आप बोलें। अच्छा, पर मुझे मेरी आवाज़ वापस आ रही है।
جی اب ٹھیک ہے، آ رہی ہے جی آواز جی آواز آ محتشم رہی صاحب؟ اچھا، جیسے وہ قائد ہمارا ایک اشارہ لہو حاضر ہمارا، تو اب ہم اپنے بلاول بھٹو صاحب نے ہمیں کہا ہے، تو آپ کو پتہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی باقی جماعتوں کا تو نہیں مجھے پتہ، پر انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی کی جماعت نے ہمیشہ قربانیاں دیں اور ہم دیں گے انشاءاللہ تعالی۔ یہ جو اگر ہم اس کو پراپر ایس او پیز کے ساتھ چلیں، چونکہ یہ اوپن ایئر میں ہو رہا ہے، تو اس کو اگر میری اپنی قائد سے اور اپنے پی ڈی ایم کی جو ہماری قائد ہے، اگر ہم اس کو ایک مینج طریقے سے کریں، ڈسٹنس کے ساتھ کریں، تاکہ اس میں ہماری قیادت بھی ہو اور ہماری اس میں ریپریزنٹیو بھی ہو جائے۔ اب دیکھیں یہ اب جیسے کہ مولانا قادری صاحب کا جون سا ابھی ہوا ہے، جنازہ ہوا ہے، تو وہ ایک عالم دین تھے، اس کے اوپر بھی گورنمنٹ کا ری ایکشن آیا کہ جی آج لاہور میں بم بلاسٹ کیا گیا ہے، کرونا بم بلاسٹ کیا گیا ہے۔ تو مجھے یہ بتائیں کہ کتنے کی لوگوں کو کرونا ہو چکا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہماری پاکستان کی عوام کا ویسے بھی امیونزم سسٹم بہت اچھا ہے، اور انشاءاللہ اللہ تعالی سے دے سب کو، یہ خیر و خیریت سے ہوگا معاملہ لیکن انشاءاللہ تعالی۔ آپ جو اپنی پارٹی کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ یہ قربانیاں دینے والی جماعت ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ جی اگر کوئی قربانیاں کوئی 10 15 20 بندے کرونا کی وجہ سے ڈیتھ ہو بھی جاتی ہے تو یہ قربانی دینی چاہیے ملک کو عمران نہیں، میرا نیازی یہ سے مقصد جان نہیں ہے جی، چھڑانے کے لیے؟ موشم بھائی میرا ہرگز یہ نہیں مقصد، میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ دیکھیں ہم پاکستان پیپلز پارٹی کی جمہوری جماعت ہے، پاکستان میں جو بھی جماعتیں آئی ہیں ان میں سے جو حقیقی جمہوری جماعت ہے، جس کی وجہ سے آج ملک میں ایک آئین موجود ہے، تو اس آئین کی بالادستی ہمیشہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کی ہے۔ میری بات کرنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم لوگوں کی جانیں لے لیں، میں نے آپ کو میرے کہنے کا مقصد یہ تھا سر، میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ محتشم بھائی کہ ہم اپنے قائد کے پیچھے کھڑے ہیں، اور اگر آج ہم اپنے قائد کی وجہ سے ہمارے قائد نے ہمیں بلایا ہے تو ہم جائیں گے، اس میں ہم اپنے ایس او پیز کے ساتھ جائیں گے، اپنا ماسک پہنیں گے، اچھا، سینیٹائزر استعمال کریں گے، لوگوں سے سوشل ایس او ڈسٹنس پی کی رکھیں جو گے۔ بات کر رہے ہیں، ابھی لاسٹ جو آپ کا جلسہ ہوا ہے پشاور والا، اس پہ اگر سٹیج جی پہ دیکھیں تو کم از کم 200 سے 300 جو تھے وہ آپ کے لیڈران جو تھے وہ سٹیج پہ بیٹھے ہوئے تھے، تو میکسیمم میرے خیال میں 10 15 نے ماسک پہنا ہوا تھا۔ تو اگر آپ سٹیج پہ ایس او پیز فالو نہیں کر سکتے تو نیچے جو بیٹھے ہوئے ہیں ہزاروں لوگ، تو اس پہ کیسے آپ شورٹی کر سکتے ہیں کہ جی وہ ماسک پہن کے آئیں گے اور ایک پراپر ڈسٹنس مینٹین کریں گے؟ دیکھیں میری بات سنیں محسن صاحب، میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ جب اس وقت اتنی کریٹیکل پوزیشن نہیں تھی پشاور والے پشاور والا جلسے تو پہ، ریسنٹ ہوا ہے، جب گلگت کریٹیکل گلگت پوزیشن بلتستان کے الیکشن میں آپ میرے کہہ سکتے ہیں، یا گجرانوالہ والا جلسہ ہوا سر تھا اس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ کریٹیکل نہیں تھی، لیکن یہ پشاور والا تو سر ابھی میری ریسنٹلی بات تو سن، گورنمنٹ نے اجازت بھی نہیں دی، انہوں نے زبردستی وہاں جا کے جلسہ کیا ہے۔ جی جی، میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم جو غلطیاں ہوئی ہیں، ہمارے قائد کو بھی چاہیے، ہماری پارٹی کو بھی چاہیے کہ اب اگر ہم یہ کام کرنے جا رہے ہیں تو ہمیں کرنا چاہیے اس چیز پہ کہ جس سے نہ لوگوں کو خطرہ ہو، بلکہ جو ایس او پیز ہیں، مجھے ایک چیز کی سمجھ نہیں آ رہی کہ گورنمنٹ کرے تو ان کے ایس او پیز ہوتے ہیں، ہم کریں تو ہمارے اوپر تو اب نا وہ تمام شکنجے لگے ہوئے ہیں کہ ان کو یہ کسی طرح یہ روکا جائے۔ کیا پتہ یہ جو ہمارے اوپر یہ پابندی لگی ہے یہ شاید پی ڈی ایم کے جلسوں کی وجہ سے لگائی گئی، یہ اگر انہوں نے کرنا تھا تو جب پی ڈی ایم کے جلسے شروع ہوئے تھے اس وقت بھی ملک میں کرونا موجود تھا، یہاں تو اس وقت کرونا نہیں تھا موجود، تو مجھے بتائیں آپ اب کون سا کوئی زیادہ بڑا کرونا کا اثر آ گیا؟ اب بچوں کو اسکول سے چھٹیاں بھی دے دیے صرف اس وجہ سے تاکہ یہ اپنا جلسوں میں لوگ متنفر ہوں، آئیں نہ۔ پھر انہوں نے ایک بات چلا دی کہ پاکستان میں سب سے زیادہ کرونا ملتان میں موجود ہے، تو یہ تو غلط بات ہے نا، گورنمنٹ بھی اب لگی ہوئی ہے، تو آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ نہیں، پشاور کی جلسے سے پہلے اس بھی کی تو ملک میں کرونا پیس موجود تھا یا ہونی نہیں تھا تھی، موجود؟ اس کی مجھے آپ سپیڈ ہونی جواب دیں۔ تھی، لیکن جیسے گجرانوالہ کا جلسہ کیا آپ نے، کراچی والا جلسہ کیا، اس وقت کرونا تو تھا، کرونا تو مطلب مارچ سے پچھلے سال سے شروع ہوا ہے، ستمبر اکتوبر سے شروع ہوا ہے، لیکن یہ سیکنڈ فیز جو تھی یہ بڑی کریٹیکل ہو گئی ہے۔ میں چودھری رؤف رحمان صاحب کو جوائن کروں گا۔
चौधरी साहब ये तो कह रहे हैं कि जी गवर्नमेंट सारा काम करती है तो वो ठीक है, हम करें तो हमें वो कहती हैं कि जी आप जलसे नहीं करें, एसओपी का ख्याल नहीं करते, और मुल्तान में सबसे ज़्यादा पाकिस्तान में कोरोना है। ये तो सारी आपकी फेक फिगर्स दे रहे हैं आप अपोजिशन को साइड पे करने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर, मैं इनसे ये इतनी गुजारिश करना चाहूँगा कि आप लोग मेहरबानी करके इस मुनाफकत से, खुद गर्जी से और ज़ाती मफाद से खुदा के लिए बाहर निकल आएं। तो मुझे बड़ा अफसोस होता है कि जब मैं इनकी ये बातें सुनता हूँ कि आज इनको बड़ा लोगों को दर्द है, आज इनको बड़ा पाकिस्तान के लोगों से हमदर्दी जो है ये साबित करना चाह रहे हैं। यकीन जानिए कि इनसे ज्यादा बेरहम लोग कोई नहीं है। ये अपनी सियासत के लिए और अपने जान माल, अपने औलाद के माल बचाने के लिए सब कुछ कर रहे हैं, ड्रामे। और असल में इन्होंने कारकुन इनके जलसों में कोई नहीं आते, इन्होंने किराए पे लोग खरीदे हुए हैं, उस पे इन्होंने एडवांस लोगों में पैसे बांटे हुए हैं। अब इनको इतना सा मफाद से इनका सामने है कि इन्होंने जो लोगों को लाखों करोड़ों रुपए जलसों के लिए बांट दिए हैं मुख्तलिफ छोटे छोटे शहरों में, तो इनकी वो इन्वेस्टमेंट जाया ना चली जाए। इनको लोगों की जिंदगी से कोई गर्ज नहीं है, इनको लोगों से कोई हमदर्दी नहीं है। इनको सिर्फ और सिर्फ ये है कि इनके जो सियासी मुखालफीन हैं उनको शायद अब ये समझ रहे हैं कि इमरान खान की हुकूमत को वैसे तो ये कुछ नहीं कर सके, ना ये जलसे कर सके, ना इनका कोई मौकफ है, ना ये 70 सालों के अंदर लोगों को कोई अस्पताल दे सके, ना ये 70 सालों के अंदर इन्होंने लोगों को जो है किसी किस्म की सहूलत दी। अब ये सिर्फ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं और इनको शायद ये महसूस होता है कि बड़ी मुश्किल से ये भानुमती का कुनबा जो है वो इकट्ठा हुआ है, अगर ये मौका भी चला गया तो शायद ये दोबारा जो है अपने बंदों को इकट्ठे ना कर सकें। तो मेरी ये गुजारिश है कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक आफत है, ये कोई मजाक नहीं है। और ये आफतें कोई एक दो दिन में नहीं आती है, सालों में आती हैं। और अल्लाह तबारक व तआला इसके जरिए जो है लोगों को आजमाता है, कौमों को आजमाता है। तो इमरान खान को अल्लाह ने तौफीक दी कि जो पहली लहर आई थी उसमें भी आपने देखा कि पूरी दुनिया इमरान के मौक़िफ़ के खिलाफ थी, और ये पूरा जो है इन्होंने ढोल उठाए हुए थे कि इमरान खान जो है जी वो बड़ी गलत पॉलिसी है, इमरान खान जो है मुल्क को बंद कर देना चाहिए। और जो था आपका वजीर आला वो हाथ लोगों के आगे बांध रहा था फिजिकली कि जी ये मर जाएंगे लोग और मैं हाथ बांधता हूं, और इनके सारे मुशीरान और इनके सारे तर्जुमान जो है वो मिन्नतें कर रहे थे और जो है चैनल पे आ रहे थे। यार एक कम से कम अल्लाह से डर जाओ, कहीं तो लोगों की जिंदगी मौत का मसला हो, वहां तो सियासत ना करो। सियासत हम कर लेंगे, टाइम अभी बड़ा पड़ा है, अगर हम बच गए, अगर हम जिंदा रह गए, अगर गरीब लोगों को सुकून मिल गया तो सियासत भी होती रहेगी। इससे पहले आप जो है वो सारे के सारे जो है वो बीने बजा रहे थे कि इमरान खान पे क्रिटिसाइज कर रहे थे। आज अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान ने जो है वो तदब्बुर के साथ और बड़ी महारत के साथ और बड़ी हिकमत के साथ पहली लहर का भी जो है वो मुकाबला किया। देखिए जब नीयतें साफ होती हैं तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मदद आती है। अल्लाह ताला खुद सुझा देता है बंदे को कि आप पे जब मसला आएगा, जब आपकी नीयत ठीक होगी तो उसका हल भी अल्लाह ताला खुद ब खुद दिलों में डाल देता है। और मैं समझता हूं कि इमरान खान का ज्यादा मुखलिस जो है कभी ना कोई लीडर आया और ना पाकिस्तान की हिस्ट्री में कायद आजम के बाद कोई लीडर इमरान खान जैसा हो सकता है। अल्लाह ने अगर उसको बहुत बड़ा मसला दिया है, और मसले बहुत बड़े अल्लाह ताला वहीं देता है कि जिसमें पोटेंशियल हो, जो वियन वाला हो। हज़रत अली का कौल है कि जब मुसीबतें पे दर पे आपको आ रही हो तो जरूर समझें कि अल्लाह आपको आजमा रहा है, और जितना ज्यादा आप पे मुश्किलात आएंगी, हजरत अली का कौल में बयान कर रहा हूं कि उतना ज्यादा आप समझें कि आपका जो है वो ऑब्जेक्टिव उतना ज्यादा जो है वो क्लियर है। बल्कि यहां तक भी अली ने फरमाया कि अगर आपको आपके रुकावट नहीं आ रही आपके मिशन में तो आप अपने मिशन को रिव्यू करो कि कहीं आपका मिशन गलत तो नहीं है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने, मैं समझता हूं, इमरान को इस मुश्किल के लिए, इस आजमाइश के लिए चुना कि इतनी बड़ी आजमाइश उस पर डाली, और फिर अल्लाह ने पहली लहर में उसको निकाल के भी दिखाया। इन लोगों के सामने इनको समझ नहीं आ रही क्योंकि इनके आंखों के ऊपर जो है वो दौलत की, हिर्स की, करप्शन की और सिर्फ इक्तदार हासिल करने की जो है वो ख्वाहिश इतनी परवान चढ़ चुकी कि उसके लिए ये पाकिस्तान के बच्चों को भी कुर्बान करना चाहते हैं, ये पाकिस्तान के जो है नौजवानों को भी कुर्बान करना चाहते हैं। इनके पास तो अरबों रुपए हैं, इनमें तो खुदा ना खास्ता किसी को बुखार भी हुआ तो ये तो सीधी इनकी ब्रेक लगती है इंग्लैंड जाके, इनकी ब्रेक लगती है दुबई जाके,
इनकी ब्रेक लगती है 40-40 हजार वाले कमरे में जाके, तो इनको आम लोगों को क्या एहसास होना। तो मैं इनसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि अल्लाह का नाम माने, खुदा का वास्ता माने। ये शोबाजियां आपकी पहले भी 70 साल में हमने देखी हैं, कोई वर्कर नहीं है, कोई नजरियात नहीं है, कोई किसी को जोश नहीं चढ़ रहा, कोई किसी को मुल्क की मोहब्बत नहीं चढ़ रही। ये सिर्फ और सिर्फ अपने जिन्होंने एडवांस बांटे हुए हैं टैक्सी वालों को, कारों वालों को और वर्करों को जो दिहाड़ीदार हैं, इनको सिर्फ वो फिक्र है कि शायद इन्होंने जो जलसों के लिए करोड़ों रुपए बांट दिए थे वो तय ना हो जाए और हमारा शो जो है वो फ्लॉप ना हो जाए। तो उस शो को भाई मेरे फिर कर लेना। आपने अरबों रुपए की चोरियां की हुई हैं, डकैतियां की हुई हैं, पापड़ वाले के पास आपके अरबों रुपए हैं, आपके जो है वो कुल्फे वाले के पास अरबों रुपए हैं, आपके कराची के अंदर जो है जिस सियासतदान को उठा लें अरबों से कम बात ही नहीं है। यार ये शो फिर कर लेना आप पे खुदा ना खासा पैसों की कमी नहीं है। तो मेरी रिक्वेस्ट यही है कि मेहरबानी फरमाएं। ये तो हो गया ना ये अपोजिशन के लिए आपका जवाब, लेकिन हुकूमत क्या कर रही है? हुकूमत आप देखें, आप मंडी में चले जाएं, सब्जी मंडी में चले जाएं, फ्रूट मंडी में चले जाएं, किसी शॉपिंग मॉल में चले जाएं, आप ट्रांसपोर्ट पे चले जाएं, आप रेलवे स्टेशन पे चले जाएं, आप मसाजिद में चले जाएं, कहाँ हुकूमत अपनी रेट कायम करके SOPs का ख्याल कर रही है? मार्केटें 11 बजे तक 12 बजे तक खुली हुई हैं, यहाँ मुल्तान में तो खुली हुई हैं, ठीक है। उसके बाद आप मंडी में चले जाएं, कहाँ पे सोशल डिस्टेंसिंग हो रही है? यहाँ पे 500-500 बंदा, 1000 बंदा डेली बेसिस पे वहाँ जा रहा है। ट्रांसपोर्ट आप देख लें, वैगनें देख लें, बसें देख लें, ट्रेन देख लें, तो ये तो हुकूमत का काम है ना। ये अपोजिशन तो एक साइड पे रखे ना उसको, वो तो चलो अपने सर उसमें मफादात के लिए, अपने करोड़ों अरबों की करप्शन के लिए वो कह लेंगे कि जी वो दूसरी साइड पे चल रही है, लेकिन आपके वज़रा जो हैं वो क्या कर रहे हैं? आप फिरदौस आशिक अमान साहबा आई हैं, वो मतलब गैदरिंग कर रही हैं, अच्छी खासी गैदरिंग हो रही होती है, तो ये फिर क्या वजह है इसकी? इसमें सर अर्ज में ये करता चलूं कि ये दूसरी लहर आई है, ये अभी कोई 3-4 दिन पहले इसकी इंटेंसिटी बढ़ी है। इससे पहले इसकी इंटेंसिटी इतनी नहीं थी और गिलगित बल्तिस्तान की भी ये बात हमारे ऊपर क्रिटिसाइज करते हैं, उस वक्त तक भी कोई इतना ज्यादा फिगर सामने नहीं आ रही थी। इमरान खान साहब ने बकायदा वजीर-ए-आज़म हाउस में एक डेस्क बनाया हुआ है और वो डॉक्टर्स का पूरे वहां एक पैनल बैठा हुआ है, वो डेली बेसिस पे वो पूरे पंजाब से वो डाटा लेते हैं। सर मुल्तान के लिए नहीं है, आपको मैं ये पूरे पाकिस्तान, ये पूरी दुनिया सर, ये पूरी दुनिया में आई हुई है मेरे भाई, आपको तो निकलना नहीं चाहते जलसे के लिए भाई। 2 लाख केस आए हैं अमेरिका के अंदर, 2 लाख, जिसको आप अपना गॉड फादर समझते हो, वहां 2 लाख केसेज आए हैं अमेरिका में। अमेरिका को कहां पे समझते हैं? इंग्लैंड के अंदर लहर आई हुई है, उन्होंने लॉकडाउन कर दिया। किसी की मोहतरम बड़े भाई चोई साहब, हम किसी की शीप पर नहीं आए। हमसे आप 70 साल का हिसाब मांग रहे हैं, क्या हम जनरल याया के दौर का भी दें? क्या हम परवेज मुशर्रफ के दौर का भी दें? आप कैसी बातें कर रहे हैं? 70 भाई आप अपने 15 साल का तो दे दें। आप 15 साल में आपने कौन सा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया है? 15 साल आपकी पंजाब में आपकी गवर्नमेंट रही है, मुझे बताएं। कोरोना के इशू के पीछे आप छुप रहे हैं, आपने 3 साल में आवाम को दिया क्या है? भाई 3 साल जो छाबड़ी वाला है, जो आपको नहीं पता, अल्लाह को हाजिर नाजर जानकर कहें कि ये क्या कर रहा है। अब आप हमें अगर एक बात मिल गई आपको कोरोना की आपके लिए 3 दिन पहले आई है, हमारे लिए मुल्तान के लिए आ गई है। यार ये क्या बात कर रहे हैं आपने? मैं देखें, हमारा टॉपिक है कोरोना पे बात करने का। अगर आप बात करें ना 70 साल के हिसाब की, अगर आप बात करें ना बाहर इलाज की, अगर आप बात करें ना पैसों की, तो मैं आपको इस तरह ये 3 सालों में नंगा करूंगा। आप हमारे 15 साल का भाई मैं आपको अर्ज कर दूंगा, आप कोरोना पे आ जाए, आप अपने लीडरों को आप मेरी बात सुन ले चले। आपका असल में आप मोहब्बत, जिस चीज से आप मोहब्बत करते हो, जिस चीज को आपने प्यारा रखा है, मैं उसी की बात करूंगा ना। जी
आपको जी, जी। नहीं पता पीपल्स पार्टी कैसे वर्कर को बुलाती है वहां जी, जी। पाकिस्तान में एक जी मुझे पता है, जी मुझे पता है। डॉक्टर आसिम ने 500 रुपए इकट्ठे किए हुए हैं। शर्जील मेमन के पास से 400, शर्जील मेमन पे 400 रुपए निकले हैं। शर्जील मेमन के घर से निकले हैं, गुलाम कादरी के निकले हैं, अपना जो शुगर मिल। जी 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 भाई मेरे, मुझे सारा जानता हूं। आप ये करें कि आप बिलावल भुट्टो को मुल्तान में ले आए, उसे कहें कि जरा यकजहती के तौर पे जलसे से पहले 4 दिन आ जाते मंडियों के अंदर, 4 दिन स्टेशन पे चक्कर लगा लेते, 2 दिन डेरा अड्डा के पास आपके पास आके लोगों से मिल लेते। ये क्यों आगे जहाज से उतरेंगे, पीछे मर्सिडीज गाड़ी में आएंगे, आधा घंटे के लिए स्टेज पे बैठेंगे, 6 मास्क लगाए हुए होंगे, 6 बंदे साथ साथ खड़े होंगे जो आने नहीं देंगे, उनको कहें फिरे पब्लिक के अंदर। सर पब्लिक में फिरे ना, आपके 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 ओहदेदारान पब्लिक में फिरे, मैं मानूंगा कि वो आए 2 दिन पहले आते ना, ये आधा घंटे पहले किस लिए आएंगे? मेरे बिलावल भुट्टो को आप बात कर रहे हैं कि जहाज से आएगा, ऐसे आएगा, आप भूल गए हैं इस खानदान ने 3 पूरी फैमिली मरवा दी है यार। आप उस खानदान की खट्टी खाते रहे, आप उस खानदान की खट्टी खाते रहे, अब कुछ ना करें भाई, बदल गया जमाना, निकले, अब वो जनरेशन नहीं रही, अब वो जिए भुट्टो, अब वो जिए भुट्टो। गिलगित बल्तिस्तान में आपको वो बंदा नजर नहीं आया रोडों पर? आपको वो बंदा अवाम में नजर नहीं आया? वहाद पीपल्स पार्टी है जो तो नजर आ गया ना, 2/3 मेजॉरिटी हमने ले ली, नजर आ गया। रिजल्ट पे जाना होता है हमेशा, ये शोर शराब पे नहीं जाना होता। बात रिजल्ट की होती है, रिजल्ट क्या आया, रिजल्ट क्या आया? मेजॉरिटी ले ली है। मेरी बात बड़े भाई बात तो सुन लें। 2/3 मेजॉरिटी आपने ले ली है, आपने स्टंप्स देखी हैं जो लगी हुई हैं, आपके वोट है 70,000, हम 4 सीटें लेकर जो आपने एक गबन कर लिया हमारी सीट, आप देखें कि हमारा 80,000 वोट निकला है। एक वाहद पीपल्स पार्टी है, आप अपनी हकीकत की तरफ आए। गिलगित बल्तिस्तान में एक वाहद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जिसका वहां पर एक नजरियाती वोट है। मुझे बताएं लास्ट टाइम मुस्लिम लीग की उधर गवर्नमेंट आई, दूसरे नंबर उन्होंने सीटें ली, गवर्नमेंट ने ली, मुस्लिम लीग की सीटें ज्यादा थी। कहां नजरियाती थे वो मुस्लिम लीग के दौर, जब फेडरल में मुस्लिम लीग की हुकूमत थी तो वो सबसे ज्यादा सीटें पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी ने क्या डिलीवर किया है आपको पता है? जी क्या किया है यार? डिलीवर किया तो रिजल्ट आ जाना चाहिए था ना, लोग वोट देते रिपीटली, लोग हमें दिए सरहद में, लोगों ने हमने सरहद में परफॉर्म बना सकता हूं ना आप बना सकते हैं। हमने सरहद में परफॉर्म किया, इन साइयों उधर साई बनाते हैं। मैं आपको एक बात बता दूं कि सिर्फ पठानों की हिस्ट्री है, सिर्फ एक पठानों की हिस्ट्री है जो मेरिट पे वोट देते हैं और दोबारा वोट नहीं देते पठान। सरहद में हमारी दोबारा हुकूमत आई, ये पठान और इंशाल्लाह पंजाब में भी आई और पूरे सिंध में भी आएगी। ये हम गिलगित बल्तिस्तान में आए हैं, हम बलूचिस्तान में आए हैं, हम पंजाब में हैं, इंशाल्लाह अगली मर्तबा हम सिंध में भी होंगे इंशाल्लाह। हम चौधरी साहब, नजफ साहब, बेहतर है कि जी हम गुफ्तगू को ऑर्गेनाइज वे में करें, हम क्वेश्चन करें, उसका आंसर आ जाए। यही कहा है, दूसरा जो है मैंने कहा कोरोना की बात करें आप, मैं उस पे करता हूं। सर मेरी बड़ी हम्बल रिक्वेस्ट है कि उनकी सिस्टर की मंगनी है बिलावल भुट्टो की, उसमें तो आप कह रहे हैं कि कार्ड पे लिखा हुआ है कि कोरोना टेस्ट करा के आए। यार ये कितना दोहरा म्यार है, कितना लोगों के आंखों में आप धूल झोंक रहे हो। जी सर जी। चौधरी साहब, एक तो आपने जो बिलावल का कहा है कि जी वो बिलावल पीपल पार्टी की तरफ से कैमरे की तरफ देखिए, आज एक स्टेटमेंट आ गई हुई है क्योंकि बिलावल को कोरोना की वजह से वो आइसोलेशन में है, उनकी जगह पे आसफा जो हैं भुट्टो जरदारी साहबा वो जलसे में नुमाइंदगी करेंगी और वो अपने सियासी कैरियर का पहला खिताब भी करेंगी। एक तो ये क्लियर हो गया। दूसरा जो नजफ साहब आप बात कर रहे हैं ना जी, लॉन्चिंग सेरेमनी करना चाहते हैं ना, ये गिलगित की आप जो इलेक्शन की बात कर रहे हैं कि जी वो साइन लोग बनाते हैं हुकूमत, ये कहा आपने? नहीं मेरी बात सुने, मैंने ये जिनकी एस्टेब्लिशमेंट का हम कहते हैं ये सिलेक्टेड है। नहीं गिलगित की बात कर रहे हैं यार। अब तो आपके मुतालबे पे आर्मी भी वहां नहीं थी गिलगित बल्तिस्तान में। आपने कहा आर्मी नहीं होनी चाहिए, गवर्नमेंट ने कहा ठीक है आर्मी नहीं होगी, आर्मी नहीं थी वहां। चौधरी साहब 2 मिनट जरा, और क्या करें नजफ साहब, जब पीपल पार्टी ने अपनी हुकूमत बनाई थी उस वक्त साइयों की हुकूमत नहीं थी। सर वाहद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, आप कैसी बात कर रहे हैं मोहतरम भाई? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ रही है। आपको नहीं पता पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जमहूरियती बेहतरीन इंतकाम होता है, जमहूरियती बेहतरीन इंतकाम होता है, ये कहा था आपने बेनजीर के कातलों को। बेनजीर के कातलों को आज तक क्यों नहीं पकड़ा गया भाई?
آپ یہ کہتے ہیں جمہوریت ہی بہترین انتخاب ہے، یہ کہہ کے فارغ ہو گئے، اور آپ نے NRO لے لیا، مشرف سے NRO لے لیا، یہ آپ نے قربانیاں دی. کوئی ثبوت یار ثبوت ہے زرداری صاحب، کیا ثبوت ہے؟ NRO لیا آپ نے پوری دنیا کے سامنے، ثبوت والی بات کو حکومت دی گئی، بعد میں NRO آپ کا ہوا مشرف کے ساتھ، آپ کے بھی لیڈر، آپ کے بھی آپ کا مشرف کے ساتھ آن ریکارڈ ہے NRO ہوا ہے. عیسائیوں نے NRO لینا ہوتا ہے نا، وہ لے کر آپ کاف لیگ کو کہتے تھے کہ آپ کاف لیگ کو کہتے تھے کہ جی وہ کاف لیگ جو ہے قاتل لیگ ہے، پھر آپ نے ڈپٹی وزیر اعظم بنا دیا اس کو اپنی حکومت میں. یار خدا کا نام مانو، آپ کہتے تھے قاتل لیگ، آپ کہتے تھے قاتل لیگ ہے وہ. یہ میں پچھلے پروگرام میں بھی سر میری بات سنیں، اس قاتل لیگ کو آپ نے ڈپٹی وزیر اعظم بنا دیا پی پی کے دور میں. آپ یہ کہہ رہے ہیں قاتل لیگ، دیکھیں اس وقت اگر ملک سے مخلص نہ ہوتے، آصف علی زرداری صاحب نے ملک میں نعرہ لگایا پاکستان کھپے، اور پھر اس کا یہ مطلب ہے کہ بے نظیر کے قاتل کو پھر وہ بنا دیں، ڈپٹی وزیر اعظم بنا دیں، اس کا یہ مطلب ہے؟ افسوس کی بات ہے. ہاں یہی مطلب ہوا نا کہ بے نظیر کے قاتل کو، بے نظیر کا قاتل کو آپ ڈپٹی، آپ نے کہا قاتل لیگ ہے، آپ نے کہا تھا قاتل لیگ ہے، یہ کاف لیگ نہیں ہے، آن ریکارڈ ہے یار، ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں. کاف لیگ کو آپ لوگوں نے قاتل لیگ کہا کہ یہ قاتل لیگ ہے، آن ریکارڈ ہے، پتہ نہیں آپ کس. سر بات تو سن لیں، بات پھر ڈپٹی وزیر اعظم بنا دیا آپ نے اس کو. ڈپٹی وزیر اعظم ہم نے تو پھر بھی گلے لگایا نا. کیوں لگایا بھائی قاتل کو؟ جس کے نام پہ کھا رہے ہو جیے بھٹو، جس کے نام پہ نعرے لگا، اس کے قاتل تو پکڑو جس کے خاطر کیا. عوام کی خاطر. ویری گڈ ویری گڈ. میری بات سنیں، ہم نے پاکستان کی عوام کے لیے کیا. مجھے یہ آج ہمیں ایک بجلی کا ایشو رہا جس کی وجہ سے ہمیں یہ لوگوں نے بڑا کریٹیسائز کیا، پر مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں جو آصف علی زرداری صاحب نے دیے ہیں، جو بڑے کام کیے ہیں، آپ کے خان صاحب نے تو 3 سال گزر گئے ہیں سر. جی بڑے کام نظر آ رہے ہیں. سندھ کے اندر دودھ کی نہریں بیٹھ گئی ہیں، شہد کی نہریں چل پڑی ہیں، وہاں سندھ کے اندر مسئلہ کوئی نہیں ہے، ٹرانسپورٹ چل گئی ہے. 95% ریونیو پاکستان سندھ کا جو ہے وہ کراچی دیتا ہے، اور کراچی کے اندر جو ہے وہ پیرس بن گیا، سنگاپور بن گیا، اور کوڑے کی جگہ پھول اگ گئے گلاب کے. تو سندھ میں جا کے دیکھ لیں پریکٹیکلی. میں کیا دی ہے بھائی آپ 70 سالوں کو نہیں بتا رہے، میرے سے 3 سال کا پوچھ رہے ہو. فیصلہ آباد میں بھائی آپ 70 سال کا، سندھ میں تو 20 سال سے آپ کھڑے ہو. بعد میں ایک جمپ بنا، بھائی 20 سال سے سندھ کا حساب مجھے دے دو. آپ کیسے MNA کا بینر لگ گیا کہ ہم مبارکباد دیتے ہیں MNA صاحب کو کہ یہاں پر اس نے ایک جمپ بنایا. مجھے آپ ایک بات بتائیں بڑے بھائی کہ ہم قومی ایشوز پہ بات کرتے ہیں. آج جو آپ اور میں آپس میں بات کر رہے ہیں نا، یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی وجہ سے بیٹھے ہیں، جو 18ویں ترمیم پاس کی، جس میں 18ویں ترمیم میں جو بیڑا غرق کیا ہے ملک کا، اس پہ الگ سے ڈیبیٹ کر لیں گے. بیڑا غرق ہوا 18ویں ترمیم سے. آپ کی نہ کوئی صحت کی پالیسی ہے، نہ آپ کی ایگریکلچر کی کوئی پالیسی ہے، نہ تعلیم کی کوئی پالیسی ہے. یہ 18ویں ترمیم کی وجہ سے بیڑا غرق ہو گیا. آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. پریکٹیکل جا کے پوچھیں لوگوں سے کہ یہ فیڈرل کی پالیسیاں بننی تھی. یار NFC کو چھوڑے بھائی، میرے لوگوں کو کیا NFC سے واسطہ ہے؟ تعلیم سے واسطہ ہے لوگوں کو، صحت سے واسطہ ہے لوگوں کو. تعلیم کا بیڑا غرق کر دیا آپ نے، صحت کا بیڑا غرق کر دیا آپ نے. ہر صوبے کے اپنے اپنے اختیارات ہیں، تو صوبوں نے تو بیڑا غرق کر دیا نا. فیڈرل میں رہنی چاہیے تھی یہ چیزیں. یہ نیشنل لیول کی پالیسیاں ہوتی ہیں. صحت جو ہے وہ نیشنل لیول کا ایشو ہے. آپ کی تعلیم جو ہے وہ نیشنل لیول کا ایشو ہے. آپ کی ایگریکلچر جو ہے وہ نیشنل لیول کا ایشو ہے. آپ نے صرف لوٹ مار کے کیا ہی کچھ نہیں ہے. کراچی کو دیکھ لینا آپ بڑی لوٹ مار. اگلی بات نجف صاحب میں 3 سال میں دیا نجف صاحب میں بھائی اگلی بات کیوں کرتے ہو؟ آپ نے یہ گرے لسٹ میں چھوڑا، ملک ہمیں ملا گرے لسٹ کے اندر. وہ مسلم لیگ والے کو بھی ساتھ لے لیں. جی میں ہمیں گرے لسٹ میں ملا ملک. سپورٹ چاہیے. ہماری لڑائی نہیں ختم ہونی. مسلم لیگ نون والا بھی ویسے آپ کہتے ہیں کہ پی ٹی ایم والے اکٹھے ہو جائیں سارے. یار ان کو ملائیں کیونکہ اب تو ان کی محبت ان کا ان کے بغیر گزارا نہیں ہے. اب ان کو نون لیگ والوں کے بغیر ان کا ایک دن بھی نہیں گزرتا بھائی، ان کا 1 منٹ بھی نہیں گزرتا. جلدی ملوائیں ان کو بیچاروں کو. پہلے یہ پیٹ پھاڑ رہے تھے، اب ان کا 1 منٹ نہیں گزرتا شو میں نون لیگ والوں کے بغیر. اب محبتیں ان کی اتنی بڑھ گئی ہیں کہ ان کا 1 سیکنڈ بھی نہیں گزرتا بیچ میں ان کے بغیر. ان کو جلدی ملوائیں بھائی، ان کو جلدی ملوائیں. ان کی محبت بڑھ گئی ہے بیچاروں کی. یار ان کو بھی شامل کر. یہ ان کے بغیر رہ نہیں سکتے. محبتیں بڑی پروان چڑھ گئی ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ واقعی بھائی جو پیٹ پھاڑ رہے تھے نا، جو پیٹ پھٹتے بھی ہم نے دیکھ لیے. یہ آپ کی وجہ سے کیا ہے، آپ کی مہربانی جو آپ نے مجھ کو ڈیلیور کیا. ہمیں چلو شکر ہے ہم نے سارے چوروں کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کر دیا.
हमने एक प्लेटफॉर्म, हमने सारे चोरों को एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा कर दिया, ये हमारा थोड़ा क्रेडिट है। और इमरान खान तो पहले कहता था कि जब मैं आऊंगा, जब मैं साफ करूंगा तो ये सारे चोर एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे हो जाएंगे। और उसकी बात मर्द कलंदर की सही साबित हो रही है आज हमें कि सारे चोर जो जितने जानी दुश्मन थे, पाकिस्तान के खिलाफ थे, आपस में पेट फाड़ रहे थे, आपस में गालियां दे रहे थे, आपस में एक दूसरे को मुकदमे कर रहे थे, आज शिरो शिकार है। आज शो में भी एक दूसरे के खिलाफ जो है वो एक मिनट एक दूसरे के खिलाफ जो बर्दाश्त नहीं करते, इतनी जुदाई भी उनसे बर्दाश्त नहीं होती कि वो शो में भी जो है एक दूसरे से मोहब्बत का इजहार ना कर सके। तो अल्लाह और मोहब्बतें बढ़ाए इनकी, अल्लाह और मोहब्बतें बढ़ाए, कहा उनको भी बेचारों को साथ ले अल्लाह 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 आपकी और मोहब्बतें बढ़ाए, नून लीग की, पीपल्स पार्टी की अल्लाह और मोहब्बतें बढ़ाए। और अगला इलेक्शन आप इकट्ठे लड़ेंगे इंशाल्लाह, ये तकमा आपको ही देंगे हम, परेशान। अगला इलेक्शन आप इंशाल्लाह इकट्ठे लड़ेंगे, नून लीग और पीपल्स। टाइम हुआ है जी शॉर्ट ब्रेक का। नाज़रीन थोड़ा सा वक्फा लेते हैं ताकि हम इन दोनों मेहमानों को थोड़ा सा ठंडा कर सकें। स्टे ट्यून्ड विद सिटी न्यूज़। अलीपुर से कोटदू तक, नवा लाहौर से चिश्तियां तक, सिटी न्यूज़ HD, हर शहर की आवाज। चिश्तियां से नवा लाहौर तक, कोटदू से अलीपुर तक। सिटी न्यूज़ HD, हर शहर की आवाज। जी वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा नजफ ज़िया साहब, ये जो हम जितनी अभी हमारी गुफ्तगू हुई है इसमें दो तीन चीज़ें मेरा कंसर्न है, मैं वो आपसे ज़रा क्लियर चाहता हूँ। पहली बात तो ये जितना ये काम आप लोग करना चाह रहे हैं पीडीएम के प्लेटफॉर्म पे कि ये जलसे जुलूस हो जाएंगे, उसके बाद लॉन्ग मार्च हो जाएगा, उसके बाद गवर्नमेंट चली जाएगी, ऐसे ही है जी? नजफ नहीं, हमारे जलसे जो करने का मकसद बिल्कुल यही है कि देखें हमने इनको किबला दिखाना है कि जनाब। अच्छा वो कैसे होगा, गवर्नमेंट कैसे जाएगी? सर देखें, वो मेरी इलीगल बात काम सुनिए। होगा या लीगल काम होगा? नहीं, हम कभी कानून हाथ में नहीं लेंगे। जैसे इन्होंने पीटीवी के ऑफिस पे हमला किया, हम कभी इंशाल्लाह ताला ऐसे नहीं करेंगे। हम कभी ऐसे नहीं करेंगे कि हम पार्लियामेंट जुलूस करते हुए जी फिर जी आप जी जी, सुप्रीम कोर्ट पे भी हमला हुआ था जी, सुप्रीम कोर्ट पे बड़े पीपल पार्टी उसमें People इन्वॉल्व Party नहीं थी, चौधरी साहब उसमें नून लीग वाले थे, उनको People's शामिल Party। करते हैं तो फिर हम देख लेंगे। पीपल्स पार्टी, रऊफ भाई, पीपल्स पार्टी आज आप लोग नो डाउट हम लोग पंजाब में क्राइसिस में हैं, पर मेरे ब्रदर पीपल्स पार्टी हर पॉलिटिशियन की नर्सरी है। इस चीज़ को आप एक्सेप्ट करें। हम लोग मैनर्स खाते हैं हमारी पार्टी में। कल को इंसान कहाँ पे होता है ये मैं आपको नहीं कह रहा, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि एक वाहद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। किसी भी स्कूल में अगर कहते हैं ना बच्चे की स्कूलिंग अच्छी हो तो वो सियासत में सबसे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जाता है। हर इंसान अपनी पॉलिटिक्स का, सियासत का आगाज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। उसकी क्या वजह है? सिर्फ ये वजह कि हम लोग मैनर्स सिखाते हैं,
ٹھیک ہے. اب بات یہ ہے کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم قانون ہاتھ میں لیں گے، ہمارا ہرگز یہ مقصد نہیں ہے. اپوزیشن کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کسی چیز پہ ہم پریشر ڈالیں تاکہ یہ عوام کی بھی سنیں، عوام کو بھی کچھ ڈیلیور کرے. عوام کا کیا قصور ہے؟ عوام کا کیا قصور ہے؟ عوام کا ایشو ہے، عوام کا نجف صاحب حقیقت کی طرف آئے نا. نجف صاحب عوام کا ایشو ہے مہنگائی، عوام کا ایشو ہے بے روزگاری. غریب کو کھانے کے لیے آٹا نہیں مل رہا، یہی ہے نا. کھانے کے لیے تو دیکھیں آپ حکومت کو ایک ٹائم کی سبزی نہیں آ رہی. نجف صاحب آپ حکومت کو 2000 روپیہ، نجف صاحب آپ حکومت کو یہ پریشرائز کریں کہ وہ بجلی سستی کرے، پیٹرول سستا کرے، مہنگائی ختم کرے، بے روزگاری ختم کرے اور لوگوں کو محفوظ طریقے سے رہنے کی جگہ پرووائڈ کرے. کرونا ہے، باقی لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے. آپ تو اسٹریٹ فارورڈ کہتے ہیں کہ جی ہم نے عمران خان کو نہیں رہنے دینا. جب انہوں نے دھرنا دیا تھا مجھے یہ ایک بات بتائیں. اب ہم آتے ہیں نا اس ٹاپک کی طرف آتے ہیں. جب انہوں نے دھرنا دیا تھا کیا اس وقت بھی ان کو کیا ایشو تھا؟ اس وقت تو ایشو تھا نا جی 4 حلقوں کا. 4 حلقوں کا ایشو تھا بھائی. 4 حلقوں کا چھوٹا سا ایشو تھا. 4 حلقوں کے لیے کیا 4 حلقوں، کیا وہ 4 چیز کون سے جیت رہے سے مجھے یہ بتائیں. ان کو 2/3 اکثریت حاصل تھی. تو آپ وہ پاکستان میں 2/3 اکثریت میں اگر مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ اس وقت آئی تھی، کوئی 4 حلقوں کی وجہ سے آپ ان کو کہہ رہے تھے کہ وزیر اعظم کو اتار دو؟ بھائی ہم تو کہہ رہے تھے کہ اس کو کرا لیں، سسٹم کو ٹھیک کریں. ہم سسٹم پہ اعتراض کر رہے تھے اس وقت بھی، آپ پہ نہیں کر رہے تھے کہ 4 حلقے کھول لیں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. اس وقت آپ کو سلیکٹر پارلیمنٹ پر حملہ کروں گا. ہم نے اس وقت سلیکٹر آپ کو وارے آتے تھے. ہمارا یہ رونا ہے جو میرے خان صاحب نے، جو ہمارے کپتان نے کنٹینر پر کھڑے ہو کر کہا تھا کہ میں یوں کر دوں گا، میں ٹوں کر دوں گا، اور نہ کچھ بھی نہیں ہوا. اس ملک کو خدا رہا. بھائی آپ کی نگاہ میں نہیں ہوا نا، آپ کی نگاہ میں نہیں ہوا. آپ یہی کہہ رہا ہوں پریشر میں آ کر بھائی آپ اپنے نگاہ سے دیکھ رہے ہو نا. آپ اپنے نگاہ. غریب آدمی 2 وقت کی روٹی نہیں کما سکتا. غریب آدمی کو کیا کرتے ہیں؟ ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی، ہر گورنمنٹ کی اپنی پالیسی ہوتی ہے. گورنمنٹ کے دور میں شاید ڈیولپمنٹس اچھی ہوں گی، میں یہ نہیں کہتا کہ نہیں ہوں گی. ہر گورنمنٹ کی پالیسیز ہوتی ہیں. جیسے پاکستان پیپلز پارٹی، آپ کسی سے بھی پوچھ لیں یار پھر پنجاب سے ختم کیوں ہو گئی؟ اتنی اچھی پرفارمنس آپ لوگوں کی تھی، آپ نے اتنے اچھے کام کیے. یا آپ کا بندے ڈھونڈنے سے نہیں ملتا اب تو پورے پنجاب میں. 97 میں ہمارے پاس 17 سیٹیں تھی. پاکستان پیپلز پارٹی نے ریوائول کیا. آج سے برے حالات نہیں ہے ہمارے پاس. وہ پارٹیاں 2 تھی نا بھائی، اس لیے آپ کو مل جاتی تھی. پارٹیاں 2 تھی، ایک نون لیگ تھی، پیپلز پارٹی تھی. لوگ اس سے تھکتے تھے، آپ کی طرف آ جاتے تھے، ان سے تھکتے تھے، ان کی طرف سے 2 تھی. لہذا آپ کا کیا کمال تھا؟ لوگوں پہ آپشن ہی نہیں تھا. آپشن لوگوں کے پاس اب آیا ہے. عمران خان کی صورت میں آپشن اب آیا ہے. یہ جو فصلی بٹیرے آتے ہیں، کسی کی پشت پناہی پر آتے ہیں، یہ چلے جاتے ہیں. بھائی اس فصلی بٹیرے کو آپ کہتے تھے نون لیگ والے اور آپ کہ ہم آپ کو شیروانی کا بٹن بھی نہیں دیں گے. یہ آپ لوگ کہتے تھے، یہ نون لیگ کہتی تھی. آج 11 جماعتیں کھڑی میں منتیں کر رہی ہیں اس کی ساری کہ عمران صاحب مہربانی کرو این آر او دے دو، عمران صاحب مہربانی کرو این آر او دے دو. سلیکٹر بھی مان رہا ہے. آپ جا کے کہہ رہے ہیں سلیکٹر بھی مان گئے، مہربانی کریں کہ سلیکٹر کو ہم منا لیں گے. آپ عمران بھائی آپ مان جائیں، مہربانی کریں. وہ آپ کو انارو نہیں دے رہے عمران. آپ جس کو بٹن نہیں دے رہے تھے، خود ترلوں پر ہے. آپ جس کو بٹن نہیں دے رہے تھے شیروانی کا، اس نے آپ کو آگے لگایا ہوا 11 جماعتوں کو. آپ کا کپتان 3 سیٹوں 11 جماعتوں کو آگے لگایا ہوا اس نے. ماشاءاللہ اللہ نے اسے اتنی عزت دی ہے. اور آپ لوگ کہتے تھے کہ ہم ٹوٹا ہوا بٹن نہیں دیں گے. کہاں گئے آپ کے دعوے؟ اور 1 روپیہ آج تک اس پہ ثابت نہیں ہوا. 1 روپیہ. اگر پاکستان میں ایسے بولڈ قسم کے اپنا سابقہ کردار دیکھیں تو اگر ایسے پاکستان میں عزت کے حوالے ہوں جو کسی کی بیویوں کو طلاق بھائی یہ ذاتیات پہ نہ جائیں. آپ ذاتیات پہ نہ جائیں. یہ پھر میرے پاس بہت کچھ میٹیریل ہے. آپ ذاتیات پہ جائیں گے تو پھر بہت کچھ ہے. آپ شاید جواب نہ دے سکیں اس کو رہنے دیں ذاتیات پہ. سپریم کورٹ نے عمران خان کو صادق اور امین کہا ہے. سپریم کورٹ نے جس کے حوالے دے رہے ہیں آپ، اس سپریم کورٹ نے کہا کہ عمران خان پاکستان کا واحد سیاستدان ہے جو ایماندار ہے. سپریم کورٹ نے ڈگری دی اسے. آپ لوگوں نے ڈگری نہیں دی اس کو. عمران خان کو سپریم کورٹ نے ڈگری. سامنے ہاتھ جوڑ کر کہہ رہے ہیں اس ایمانداری تو سانوں بچاؤ جناب.
ये हाँ तो आप हाथ जोड़ेंगे भी तो हाथ जोड़े, आपने पता नहीं क्या कुछ जोड़ोगे आप लोग। आप देखते तो रहिए, खान है आगे, मुकाबला खान से है। पहले मुकाबला चोरों का डाकुओं से था, डाकुओं का चोरों से था। इसलिए आप गेमें कर रहे थे, आपको परवाह नहीं थी। आपको पता होना कुछ नहीं, नून लीग आपको डराती थी, आप नून लीग को डराते थे। नून लीग आपको डरा रही थी, आप नून लीग को डरा रहे थे। एक दूसरे को डरा के हमें बेवकूफ बना रहे थे। अब असल जब खान आया है, अब पता लगा आपको यार, तो वाकई हम तो बड़के मारते थे कि भाई जाए अदालतों में। अब अदालतों ने फैसले दिए हैं। अब पहले दफा अदालतों ने नाअहल करार दिया है। अब हाथ बांधते फिर रहे कि ये सिलेक्टर को हम बना लेंगे जी, इमरान साहब मान जाए, सिलेक्टर हमारे जिम्मे हो गया जी, इमरान किसी तरह मान जाए। इमरान नहीं मानेगा भाई, इमरान के खून में हराम शामिल नहीं है, उसने हराम इकट्ठा नहीं किया, उसकी औलाद नहीं है, उसने पैसे नहीं खाने, 12,000 करोड़ पाउंड छोड़ के आया है वो। आप लोगों ने आज तक किसी की बात ना मानी है। वो क्या कहते हैं, जैसी को वैसे ही है, क्या मुझे कहावत नहीं आ रही क्या, जैसा आएगी नहीं, अभी तो बहुत कुछ भूलेंगे, आप देखते तो रहेंगे इंशाल्लाह, सब कुछ भुलाएगा। पिछले जो घपले थे, पिछले जो बदमाशियां थी, पिछले जो सारी सब भुला देगा आपको इंशाल्लाह। ये एक दफा बिल्कुल न्यूट्रल करेगा आप लोगों को। शाम को भूल जाता है। वो कोकीन पीने वाले बंदे को हमने पाकिस्तान, एक नशेई को हमने पाकिस्तान दे दिया। चलो लोगों का खून तो नहीं पी रहा ना आप लोगों, तो लोगों के खून पिए हैं, गरीबों को मॉडल टाउन में खून पिए हैं, नहरे मॉडल टाउन में लाहौर में बंदे मारे हैं, आपने लोगों के खून चूसे हैं, उन्होंने खून तो नहीं चूसे। इमरान खान तो 22 साल की स्ट्रगल करके आया है, हक हलाल खा के आया है, डिग्री दी है सुप्रीम कोर्ट ने। 22 साल की बड़ी मेहनत की है। नजर साहब, बिल्कुल हमें फख्र है, हमें फख्र है इमरान खान पे। क्वेश्चन कर सकते हैं साहब, जमातों पर क्राइसिस आते रहते हैं, जमातों पर क्राइसिस आते रहते हैं, बुरे वक्त आते रहते हैं। आपको भी किसी वक्त में तांगा पार्टी कहा जाता था, आपको भी कहा जाता था कि यार इसको कभी शेरवानी का बटन नहीं मिला, तो आपको भी अल्लाह ताला ने दिया है, तो इसको जर कर खाएं। ये कह देना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खत्म होगी। अच्छा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान में जमहूरी जमात है। मेरी बात सुन लें यार, मेरी बात सुन लें, मैंने आपकी बड़ी सुनी है, मेरी बात सुने। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक वाह जमात है, मेरी बात याद रखना। इंशाल्लाह ताला इसको बड़े बड़े जर्नैलों ने ख़त्म करना चाहा, नहीं ख़त्म हुई, और इंशाल्लाह ये रिवाइवल करेगी बिलावल भुट्टो की क़यादत में। हम 96 से बुरे नहीं हैं, जब हमारे पास 17 सीटें थी, उस वक्त पंजाब में सिर्फ 2 सीटें थी, आज पंजाब में 6 सीटें हैं और 48 सीटों पे हम स्टैंड कर रहे हैं। इंशाल्लाह ताला हम सर्वाइवल करेंगे और कम बैक करेंगे, और गरीब आवाम का हम सोचे हैं। और अब मुझे जाए ना, आज हमारे फैसलाबाद में कई कच्ची आबादी हैं जो भुट्टो साहब ने दी हुई हैं, अवाम लाइक करती है। यार भुट्टो के अलावा भी किसी की परफॉर्मेंस बता दें तो भुट्टो के अलावा, भुट्टो को एक दौर की बात की चलेंगे, बिलावल ने क्या किया, मुराद अली शाह ने क्या किया, आप उनकी बात क्यों नहीं करते? अब जाके आप भुट्टो पे कब तक, आप भुट्टो के नाम पे कब तक बेवकूफ बनाते रहेंगे हमें? मैं खान साहब के दौर में आ जाता हूं। एक प्रोजेक्ट बता दो, खुदा का वास्ता है, तुम्हें अल्लाह का वास्ता है, एक प्रोजेक्ट बता दो कि आपने कुछ जंप भी बनाया। भाई पहले इंसान बना लें, फिर जंप भी बना लेंगे, पहले इंसान बना लें, इंसान बना लें। इंसानों की कमी है, या जंपों की कमी नहीं है, पुलों की कमी नहीं है, अस्पतालों की कमी नहीं, इंसान नहीं बनाए आप लोगों ने, सारे बिकाऊमार बनाए हैं, सारे बेनिफिशियरी हैं आपके। आपने ऊपर से लेकर नीचे तक वो कौम पैदा कर दी नून लीग ने, आपने कि इंसान एक यूनिवर्सिटी न्यूज। अलीपुर से कोटदू तक, नवा लाहौर से चिश्तियां तक, सिटी न्यूज HD, हर शहर की आवाज। चिश्तियां से नवा लाहौर तक, कोटदू से अलीपुर तक। सिटी न्यूज HD, हर शहर की आवाज।
अलीपुर से कोट 2 तक, नवा लाहौर से चिश्तियाँ तक, सिटी न्यूज HD, हर शहर की आवाज। चिश्तियाँ से नवा लाहौर तक, कोट 2 से अलीपुर तक। सिटी न्यूज HD, हर शहर की आवाज। कि नाज़रीन वेलकम बैक। अच्छा नजफ ज़िया साहब, काफ़ी हीटेड डिस्कशन चलती रही है। मैं सिर्फ इसी गुफ्तगू के हवाले से ही पहले आपसे सवाल करना चाहूँगा, फिर चौधरी साहब के पास जाऊँगा। ये जो नज़रियात की सियासत है, इसमें हम पाकिस्तान की सियासत को अगर देखते हैं तो हमारे लिए बड़ा अजीब अलमिया है कि जो आग है वो हमारा अपोनेंट कंसीडर होता है, लेकिन सम टाइम्स हम उसी आग के साथ अटैचमेंट कर लेते हैं और एक दफ़ा नहीं करते, हम 3-3, 4-4 बार ये प्रैक्टिस कर रहे होते हैं। मैं अगर आपको इसको क्लियर करने के लिए MQM की मिसाल दूं, अभी ये चौधरी साहब ने कातिल लीग का कहा, फिर इमरान खान ने पंजाब के सबसे बड़े डाकू, फिर उनके साथ अलाइंस, मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी, ये लोग तो तसव्वुर ही नहीं कर सकते थे कि आपस में इनका इल्हाक हो सकेगा, नंबर 1। नंबर 2, चौधरी साहबान के साथ पीपल पार्टी का डायरेक्ट क्लैश था, पहला क्लैश। दूसरा जो सबसे बड़ा पीपल पार्टी का क्लैश था वो इजाज़ उल हक के साथ था, जो ज़िया उल हक के बेटे हैं। तो नून लीग के साथ तो तीसरे लेवल का क्लैश था, यानी कि पहला इजाज़ उल हक के साथ क्लैश, दूसरा चौधरी बिरादरान के साथ क्लैश, तीसरा क्लैश था उसके मुस्लिम लीग नून के साथ। और ये पहला क्लैश अभी सिर्फ रहता है, 2 क्लैश तो कंप्लीट हो गए हैं मफाहमती सियासत की आड़ में। तो ये इसी तरीके की ये सियासत हमारे यहाँ परवान चढ़ेगी। मोहतशम भाई देखें, मेरी बात सुने। मुस्लिम लीग नून के साथ जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा की हयाती में भी मिसाक जमहूरियत बनाया गया था, तो उस वक्त भी हमारा इल्हाक हुआ था, इसमें ऐसी कोई बात नहीं है। तो हम आज हमारा इल्हाक मुस्लिम लीग नून के साथ इल्हाक सिर्फ महंगाई के ख़िलाफ़, इस करप्ट गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ है। हम लोग अपनी अपनी नज़रियात रखते हैं, हम लोग अपने अपने इलेक्शन लड़ेंगे, हम अपने अपने हलकों में अपनी अपनी नुमाइंदगी रखते हैं। हमारा हरगिज़ उनके साथ ये इल्हाक नहीं हुआ कि हम लोग कोalition के साथ इलेक्शन लड़ेंगे। हम इस पाकिस्तान की हिस्ट्री में यह्या खान के दौर के बाद ये वाहद दौर आया जिसमें पाकिस्तान का हर वर्कर, हर मजदूर बेबस है बेचारा, खुदकशियों पर लोग आए हुए हैं। हमारा मुस्लिम लीग नून के साथ सिर्फ एक एजेंडे पे है, कुछ जो ये PDM के जो हमारे नकात हैं उसके ऊपर है हम, बाकी नजरियात नून लीग का अलग है, पीपल्स पार्टी का अलग है। हर कोई अपनी अपनी नवाज शरीफ के साथ चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ था, उसके बाद 8 वाले इलेक्शन में और 13 वाले इलेक्शन में, तो ये जो 10 साल का टेन्योर है इसमें भी तो कोई रियायत नहीं की गई, किसी को नहीं छोड़ा गया, पर्सनल लेवल पे भी बहुत आगे ट्रैवल कर गई। नून लीग ने भी बहुत सारा सफर तय कर लिया मुखालफत में, और पीपल पार्टी ने भी नून लीग के खिलाफ बहुत सारा सफर तय किया है, यहाँ तक कि वो इमरान जरदारी भाई जो वोट आप बल्ले को डालेंगे वो पीपल पार्टी को जाएगा। ये तो मिसाक जमहूरियत के बाद की प्लानिंग है। अगर ये एक नहीं थे तो गिलगित बल्तिस्तान में मुझे बिलावल साहब की कोई एक स्पीच दिखा दें जिसमें उसने मुस्लिम लीग नून के बारे में कोई एक लफ्ज कहा हो। देखिए मेरी बात सुने, मैंने आपको पहले कहा है कि हम लोग अपना अपना नज़रिया रखते हैं।
جو مساق جمہوریت کا مقصد یہ نہیں تھا کہ ہم لوگ ایک پلیٹ فارم پر ہم تیر یا شیر کے نشان پر اکٹھا الیکشن لڑیں گے. ہمارا مقصد مساق جمہوریت تھا کہ جہاں پہ جمہوریت آئین کی بالادستی جو پاکستان میں آرٹیکل ہے ان کو بالادست کرنا، آئین کو بالادست کرنا، 58(2)B کو بحال کرنا. اور یہ چیزیں ابھی پی ٹی آئی کو نہیں ہے پتا کہ یہ 58(2)B کیا ہے، 18ویں ترمیم کیا ہے. میں الیکشن کی میں دیکھیں میں الیکشن لڑ رہا ہوں نا نجف صاحب، میرے اپوننٹ ہیں 3 کینڈیڈیٹ، ٹھیک، تو میں تو تینوں کینڈیڈیٹ کی ایسی تیسی پھیروں گا نا کہ میں کہوں گا کہ یہ بھی غلط ہے، یہ بھی غلط ہے، یہ بھی غلط ہے، ووٹ آپ مجھے دیں. جبکہ پیپل پارٹی کہتی ہے کہ نہیں جی ایک اپوننٹ جو آپ کا ہے وہ غلط ہے، اس کو ووٹ نہیں دیں، باقی 2 کے میں بات نہیں کرتا اور مجھے ووٹ دیں. پیپلز پارٹی نے ہمیشہ اپنے آئین کی بات کی ہے. آپ نے بلاول بھٹو کی تقریریں نکالیں، ہر تقریر میں ایک کتاب پکڑی ہوئی ہے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا منشور ہے. آپ اب کی بات کر رہے ہیں، جب ہمارا جنرل الیکشن 2018 کا الیکشن جا رہا تھا اس وقت بھی آپ کے میڈیا کے لوگوں نے ہی کہا تھا کہ سب سے اچھی اگر مینرز میں کسی نے کمپین کیا تو بلاول بھٹو زرداری ہے. کمپین کے حوالے سے اس کی 2018 کی کمپین بھی آؤٹ کلاس تھی. اس کی ریزن ہے کوالیفیکیشن. نو ڈاؤٹ عمران خان بھی پڑھا لکھا ہے پر تمیز ہوتی ہے نا، انہوں نے ساری زندگی کرکٹ ٹیم کی نمائندگی کی ہے، گالیاں نکالی ہیں، تو وہ سٹیج پہ کھڑے ہو کر بھی اسی طرح اس نے سمجھا پاکستان کی کرکٹ ٹیم ہے، پاکستان کے لوگ ہیں، پاکستان کے عوام ہیں، ان کو گالیاں دو، یہ ادھر چلے جاؤ ادھر چلے جاؤ. سیاست اور چیز ہے، نہیں وہ سیاست تو نجف صاحب یہ ابھی علی امین گنڈا پور بلاول صاحب تو مزدور کا کام کرتے رہے ہیں، بلاول صاحب تو مزدور سے اوپر آئے. نہیں یہ چوہی صاحب 2 منٹ ذرا نجف صاحب، یہ علی امین گنڈا پور نے بات سن لیں سر، 1 سیکنڈ میں اس کو وائنڈ اپ کر رہا ہوں. علی امین گنڈا پور نے جو اپنی جو بیانات وہاں دیے ہیں وہ بالکل قابل مذمت ہیں، وہ نہیں کرنے چاہیے تھے. لیکن اس کے جواب میں بلاول صاحب نے ایک جلسے میں کہا ہے کہ یہ جتنے گندے وزیر ہیں وہ خان بھیجتا رہے، یہ کتے ہیں یہ بھونکتے رہیں. مطلب اس طرح کی لینگویج تو وہ آپ تمیز والی آپ نے میری بات سنیں، آپ میڈیا سے نکالیں. بلاول بھٹو نے کتے نہیں کہا، ٹھیک ہے، گندے وزیر. میں آپ کو دیکھیں مطلب میں ابھی کہتا ہوں اس کو جی کتے کا لفظ میرا نہیں خیال بولا. اچھا چلے، اچھا چودھری رؤوف صاحب نا، میں نہیں سمجھتا کہ وہ محترمہ بینظیر بھٹو کا بیٹا ہے، وہ اس لیول چلے. میں اس کا چودھری رؤوف صاحب یہ کیا یہ جو ابھی حکومت کیا کرے گی؟ مطلب یہ اپوزیشن والے کہتے ہیں کہ ہم نے ہر صورت جلسے کرنے ہیں. یہ انہوں نے ملتان میں موسیٰ گیلانی اور یہ علی حیدر گیلانی صاحبان کے جو بیٹے ہیں انہوں نے ریلیاں نکالی ہیں اور ان پہ FIR ہوئی ہے، انہوں نے FIR پھاڑ دی ہے. گورنمنٹ کے آرڈرز کو انہوں نے کہا جی ہم نہیں مانتے، تو وہ ان کے اوپر FIRs ہو گئی ہیں، تو وہ عدالتوں سے پھر وہ ضمانتیں بھی ان کی ہو گئی ہیں. تو آپ کس حد تک بھی جائیں گے؟ ابھی یہ تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو لا اینڈ آرڈر کے لیے، آئین کی بحالی کے لیے جا رہے ہیں اور پھر یہ سارے مسئلے بھی ہو رہے ہیں. تو کہاں روکیں گے آپ اس کو جا کے؟ سر اس میں میری ریکویسٹ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی بھی حکومت رہی ہے اور نون لیگ کی بھی حکومتیں، انہوں نے حکومتیں کی ہیں، نون لیگ نے بھی، PTI نے بھی. ان تمام کو کلیئر ہے کہ پڑھے لکھے معاشرے میں اگر آپ گورنمنٹ کی ریٹ کو قائم نہیں کریں گے تو پھر تو خانہ جنگی ہے، پھر تو جنگل کا قانون ہے. پھر جو آپ کو پسند آئے آپ مان لیں، جو آپ کو پسند نہ آئے آپ اس سے انکار کر دیں. پھر تو جو ہے وہ ڈکیتی بھی، کسی بندے کا دل کرے گا تو وہ ڈکیتی کر لے گا جی میں نہیں مانتا، کسی بندے کا دل کرے گا تو وہ چوری کو جائز بتا دے گا، کسی بندے کو کہے گا جی مجھے وارے آ رہا ہے شراب پینا مجھے پسند ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس کو روکنا نہیں چاہیے، وہ شراب کا اپنا کام ملتان میں، لاہور میں، کراچی میں شروع کر لے گا. تو ہمیں انہوں نے بھی حکومتیں کی ہیں، حکومتوں کی ریٹ کا خیال کرنا چاہیے. اپنے اختلافات ہم رکھیں اور اختلافات ہونے چاہیے. اختلاف جو ہے وہ جمہوریت کا حسن ہے اور اس کو ٹائم دیکھا جاتا ہے، وقت دیکھا جاتا ہے ایونٹ کے لیے. اس پہ اب سیاست کا ٹائم نہیں ہے. ہم ان سے بارہا ہم نے ان سے ریکویسٹ کی، عمران خان صاحب نے ریکویسٹ کی، وزراء نے ان سے آگے ریکویسٹ کی اور بار بار ان کو کہا کہ بھائی یہ قوم کی جو ہے وہ بقا کا مسئلہ ہے، یہ ملک کی اکانومی کا مسئلہ ہے، جڑی ہوئی اکانومی آپ کی سے جڑی ہوئی ہے، لوگوں کی زندگیاں اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، بڑے معاملات آپ کے اسی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. آپ کو ایسا کیا مسئلہ پیش آ رہا ہے کہ اس جلسے سے آپ کیا کر لیں گے؟ ان کے بھی نوٹس میں ہے کہ جلسوں سے حکومتیں نہیں جاتی، ریلیوں سے حکومتیں نہیں جاتی. آپ جو ہے ڈیبیٹ، آپ کے پاس ڈیبیٹ کے لیے پورے چینل پڑے ہیں، 100 چینل پہ آپ اپنا موقع بیان کر لیں.
آپ اپنے بیان دے لیں, آپ جا کے وہاں بات چیت کر لیں, آپ نے جو کہنا ہے آپ کہہ لیں, انٹرویو دے لیں, اپنے کوئی پابندی نہیں ہے. تو آپ ضرور جلسہ کر کے ہی کیا آپ نے ضد کر لی, اور میں نے پہلے بھی کہا کہ تھوڑے سے پیسے انہوں نے. میں نجف زیاد صاحب کا اور چودھری رؤف رحمان صاحب کا, میں دونوں مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ناظرین, اپوزیشن جماعتیں کا سب سے بڑا جو ایجنڈا ہے وہ اس وقت یہ ہے کہ ہمیں اس گورنمنٹ کو گرانا ہے, اور اس سلسلے میں وہ اپنی جلسوں کی تحریک اور اس کے بعد انہوں نے لانگ مارچ کا شیڈول دیا ہوا ہے. گورنمنٹ کہتی ہے کہ یہ نہیں کرنا چاہیے, اور اپوزیشن کہتی ہے کہ کوئی گورنمنٹ اپنے جو پالیسیز ہیں, ایس او پیز ہیں, اس پہ امپلیمنٹ نہیں کر رہی, لہٰذا ہم تو جلسے کریں گے. تو اس میں ایک بہتر آپشن یہ ہو سکتی ہے کہ اپوزیشن جماعتیں جتنی بھی ہیں یہ اپنے جلسے پوسٹ پون کر کے کرونا کی اویئرنیس کمپین کے حوالے سے کیمپ لگائیں اور لوگوں کو اویئرنیس دیں کہ جی خدارا اپنا خیال رکھیں, خدارا اپنا خیال رکھیں. یہ جو ایک لاکھ ماسک سیاسی جماعتیں جلسوں کے لیے بنوا رہی ہیں, وہی ماسک اپنے کیمپس لگائیں, پیپل پارٹی اپنے کیمپ لگائے, مسلم لیگ اپنے کیمپ لگائے, اور کرونا اویئرنیس کے حوالے سے مارکیٹس میں جائیں, ٹرانسپورٹ میں جائیں, جس نے ماسک نہیں پہنا ہوا اس کو ماسک دیں اور اس کو کہیں بھائی صاحب ہاتھ باندھ کے اللہ کا نام ہے, جیسے وہ مراد علی شاہ کہتے تھے کہ جی سیاست بعد میں کر لیں گے, زندگیاں بچائیں. تو اس کے آگے ہاتھ باندھ کے آپ ریکویسٹ کریں کہ اللہ کا نام ہے, یہ ماسک پہنو, اپنے زندگی بچاؤ, اپنے گھر والوں کی زندگی بچاؤ. یہ میرے خیال میں سب سے بہتر رزلٹ ہوگا اپوزیشن کا کہ جی گورنمنٹ جہاں بہت ساری جگہوں پہ بقول اپوزیشن کے نالائکی کا مظاہرہ کر رہی ہے, اس کے پاس کوئی ایس او پیز نہیں ہے, کوئی پلاننگ نہیں ہے, کوئی اس کے لیے وہ کام نہیں کر رہی, لیکن اپوزیشن کا کام یہی ہوتا ہے کہ جہاں حکومت غلط کام کر رہی ہے وہاں اپوزیشن فرنٹ پہ آتی ہے, اپنا رول پلے کرتی ہے. تو اگر یہ کیمپس لگا لیتی ہے تو یہ بہت بڑی خدمت ہوگی عوام کی, اور اپنے اپنے جو ووٹ بینکس کا جتنا ان کو ڈینٹ پڑا ہوا ہے یہ سارا کا سارا ڈینٹ کلیئر ہو جائے گا کہ ایک عام آدمی یہ سوچے گا کہ میرے لیے حکومت نے تو کچھ نہیں کیا, لیکن پیپل پارٹی آ گئی, میرے پاس جماعت اسلامی آ گئی, میرے پاس مولانا کی پارٹی آ گئی, میرے پاس مسلم لیگ نون کے بندے آ گئے, میرے گھر میں انہوں نے کہا کہ جی آپ کے پاس سینیٹائزر نہیں ہے جی گھر میں, یہ آپ ایک بوتل سینیٹائزر کی ہماری طرف سے گفٹ لے لیں جی, یہ ماسک آپ کے گھر میں 10 بندے ہیں, یہ آپ ماسک لے لیں گے, مہربانی کر کے ماسک پہن کے گھر سے باہر نکلا کریں. تو یہ اگر ایجوکیشن کا سسٹم اپوزیشن کر لیں تو یہ جلسوں سے بہت زیادہ ریزلٹ اپوزیشن کو مل سکتے ہیں. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. بہت شمسی کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز, آپ کے فیوریٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.